program is sponsored by Broadway Travel Southall. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, बड़ी ही अहम खबरों पर आज बात करनी है अपने व्लॉग में। काशिफ अब्बासी कहाँ हैं और काशिफ अब्बासी अब अपना प्रोग्राम कब से शुरू करेंगे या नहीं करेंगे, ये एक बड़ी अहम खबर है। और इमरान रियाज खान की भी एक नई वीडियो सामने आई है, उसके बारे में भी आपसे बात करेंगे। ताज़ा तरीन वीडियो है जो उनकी अहलिया ने जारी की है और उसमें वो गाड़ी चलाते हुए नजर आ रहे हैं। तो नाज़रीन, इसके साथ साथ और भी बड़ी अहम खबरें हैं। एक बहुत बुरी खबर है मियां बीमार शरीफ और मियां नवाज शरीफ और उनके खानदान के लिए। इस पर भी आगे चलकर आपको तफसीलात बताऊंगा। पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये क्या बुरी खबर है और इसने किस तरह से मियां बीमार शरीफ और मियां नवाज शरीफ के खानदान पर बिजलियां गिरा दी हैं। और एक ऐसा शख्स जो मियां बीमार शरीफ और मियां नवाज शरीफ के खानदान का अहम फर्द है, कहाँ गायब हो गया है? किसी ने अगवा कर लिया है या फिर सज्जादा नशीन गोशा नशीन होकर बैठा हुआ है? और मरियम सफदर अवान का बिल्कुल जनाब, बिल्कुल वही बात जो आप सुनना चाह रहे हैं। मरियम सफदर अवान का खामद शरीफ है और वो खामद शरीफ कैप्टन सफदर आजकल कहाँ है? ये एक बड़ी खबर मुझे मिली है। रोटी कहाँ से खाता है, खाना किस लंगर खाने का मिलता है, ये सारी बातें आज के व्लॉग में मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन जरूरी है कि वीडियो को आखिर तक देखें ताकि मैं आपको बता सकूं कि शरीफ खानदान कितनी बड़ी मुश्किलात में फंस गया है। और मरियम सफदर अवान का एक भोंपू साफी जो इमरान खान को मुश्किलात में फंसाता और बचना मुश्किल जैसे थमने लगाता है, अब उसकी बारी आने वाली है। इंजीनियर मोहम्मद अली के बाद और कासिम अली शाह के बाद अब बारी है मंसूर अली खान की, जो अपने हर व्लॉग को इसी तरह से शुरू करता है जैसे इमरान खान सख्त मुश्किल में फंसे हुए। खबरें पढ़ता है, खबरें पढ़ने का अंदाज है, खबरें पढ़ने वाला एंकर बन गया तो क्या क्या गुल खिला रहा है ये आप देखते ही रहते हैं। लेकिन नाज़रीन, असल हकायक क्या है और बड़ी खबर क्या है कि डयाला जेल में एक जो है फर्द जुर्म आयद करके गिरफ्तारी डाली गई है इमरान खान की, और वो है $190 मिलियन का केस। उसमें डयाला जेल में ही जहां पर साइफर केस की समाअत हो रही है वहीं पर जाकर गिरफ्तारी डाल दी है नैब ने और वहीं से जो है वकालतनामे भी जमा करा दिए गए हैं। अब देखिए कि इस केस का क्या बनेगा, जबकि इसके बरक्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो भी कारकुनान जमानत पर रहा होते हैं उनको दोबारा गिरफ्तार करके जेल में भेज दिया जाता है। लेकिन इसके साथ साथ मियां बीमार शरीफ और मियां नवाज शरीफ के खानदान पर जो बड़ी मुसीबत आ पड़ी है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि मैं बताऊंगा, तो आप भी ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या हो गया है और इस खानदान को अल्लाह ने किस तरह से अपनी पकड़ में रखा हुआ है। जी हाँ, वो मुसीबत है आयशा सैफ, जो जुनैद सफदर की साबका बीवी है और उसका बार बार ये कहना है कि वो अपनी तलाक के सिलसिले में बड़े हर्जाने का दावा करने वाली है जो लाखों पाउंड की सूरत में होगा और जुनैद सफदर को वो पैसा आयशा सैफ को देकर ही जान छुड़ाना पड़ेगी। इसके साथ साथ एक और बड़ी मुसीबत जो शरीफ खानदान के सर पर आन पड़ी है वो ये है कि मियां बीमार शरीफ इस बात से सख्त परेशान और लाला है कि जिस बात पर वो पाकिस्तान आए थे और उनको उनकी पार्टी के रहनुमाओं ने कहा था कि अगर आप पाकिस्तान जाएंगे तो आपकी मकबूलियत को देखते हुए आपकी क़यादत में इंतखाबी मुहिम इस शानदार तरीके से चलाई जाएगी कि मुस्लिम लीग नून हर हल्के से भारी अक्सरियत से जो है वो वोट हासिल करके कामयाब होगी। लेकिन हुआ इसके बिल्कुल बरक्स। मियां बीमार शरीफ और उनकी बेटी जहां भी गए रोए पीटे भी और आंसू भी बहाए और गले भी मिले, जुदाई के लम्हात को भी याद करते रहे, लेकिन लोगों ने फिर भी चोर चोर के नारे लगाए। और इसके साथ साथ सितम ये कि उसी पंडाल में इमरान खान जिंदाबाद के नारे भी लगाए गए। तो अब मियां बीमार शरीफ जो इस बयानिए को लेकर आगे चले थे कि मैं वोट को इज्जत दो का बयानिया जो है अवाम में मकबूल करवाऊंगा एक मरतबा फिर, अब परेशान है कि लोग उनको लाडला और चहेता सियासतदान कहकर पुकारते हैं और चोर चोर भी कहते हैं। इस बात से बड़े परेशान है कि ये लाडले वाला लेबल जो इन्होंने इमरान खान के माथे पर लगाया था अब वापस इनके अपने माथे पर आ गया है
اور یوں لگتا ہے کہ ان کو انتخابات جو ہے وہ تشتری میں پیش کر کے ان کے نتائج دیے جائیں گے. تو اب جب یہ نتائج ان کو مل جائیں گے تو یقیناً یہ 1 سال 1.5 سال سے زیادہ نہیں چل سکیں گے اور پھر ان کو دوبارہ سے اپنی پارٹی کو لے کے انتخابات میں آنا پڑے گا. لیکن اس وقت تک بہت سا پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہوگا اور پاکستان مسلم لیگ نون کا وجود اور نشان بھی باقی نہیں بچے گا. اور اس طرح سے اگر انہوں نے کوئی حکومت حاصل کی اور اس حکومت کو حاصل کرنے کے بعد یہ واپس الیکشن میں ان کو آنا پڑا تو عوام ان کی ٹکا بوٹی کر ڈالیں گے. اور اسی بیانیے کو، اسی خوف کو سامنے رکھتے ہوئے میاں بیمار شریف مصرف میاں نواز شریف اپنے گھر سے کمپین کے لیے باہر نہیں نکل رہے. اور وہ جو ایک نعرہ، ایک ترانہ بنایا گیا تھا امید نواز شریف کا، جو امید کے حوالے سے، وہ بھی اب ٹھس ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، بلکہ زبردوز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور عوام جو ہے کسی بھی صورت میں میاں بیمار شریف اور میاں نواز شریف کو انتخابی مہم کی قیادت کرتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتی. اور یہ خود بھی خوفزدہ ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم عوام میں گئے تو عوام ہمارے ساتھ کیا سلوک کرے گی. یہ ساری باتیں جو ہیں وہ ان کے سامنے ہیں. اور آنے والے دنوں میں جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ کا گندا کھیل جاری ہونے والا ہے اور بشرا بی بی کی گرفتاری کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کے بعد تو پھر ان کا عوام میں نکلنا انتہائی مشکل ہو جائے گا، کیونکہ عوام انتہائی مشتعل ہے. اور آپ نے دیکھا پچھلے دنوں جب C24 ٹیلی ویژن چینل میں کارکنان کے انتخابات کرائے گئے تو پاکستان تحریک انصاف بھاری اکثریت کے ساتھ، اور چیف منسٹر پنجاب محسن نقوی صاحب کا جو ہے یہ چینل ہے، وہاں پر بلے بھی لہرائے گئے اور وہاں پر تحریک انصاف کا پرچم بھی لہرایا گیا. بڑی کوشش کرنے کے باوجود تحریک انصاف بھاری اکثریت سے وہاں سے کامیاب ہوئی. اور تب ان کو یہ اندازہ ہوا کہ اگر کہیں بھی الیکشن کرایا جائے گا، ریڈی ایسوسیشن پہ بھی الیکشن کرایا جائے گا، ٹانگا ایسوسیشن پہ بھی الیکشن کرایا جائے گا، تو فتح یقیناً عمران خان اور ان کی پارٹی کی ہوگی. جیسا کہ میں کہا کرتا ہوں کہ پاکستان ایک خوشحال ملک بنے گا آنے والے دنوں میں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ عوام باہر نکلے، لیڈر کی قیادت میں پاکستان کے مستقبل کو بدلنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں، اور پھر منزل دور نہیں ہے. ناظرین، جیسا کہ میں نے اپنے پروگرام کے شروع میں بتایا تھا کہ کاشف عباسی کے بارے میں بڑی اہم خبر آئی ہے. کاشف عباسی کا کہنا ہے کہ وہ 1-2 ہفتے مزید اپنا پروگرام جو ہے وہ شروع نہیں کر سکیں گے، اور ان پر شدید دباؤ ہے، اور کن قوتوں کا دباؤ ہے یہ آپ سب جانتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑے جرنلسٹ مظہر براز صاحب جو کہ ٹیلنٹ نیوز میں کام کر رہے تھے، ان کو بھی آف ایئر کر دیا گیا ہے. اور جیسا کہ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ صرف 20 لوگوں کو اجازت دی جا رہی ہے پورے پاکستان میں بات کرنے کی. الیکشن نشریات بھی وہ ہینڈل کریں گے اور دوسرے تیسرے تجزیے بھی وہی کریں گے. اس کے علاوہ کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور اگر کوئی بولنے کی کوشش کرے گا تو انجام کا خود ذمہ دار ہوگا. ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں نے کہا تھا کہ عمران ریاض کی ایک ویڈیو آئی ہے جس میں گاڑی چلا رہے ہیں اور ان کی فیملی نے ریلیز کی ہے. بڑی خوش آئند بات ہے، بڑی اچھی بات ہے. عمران ریاض ایک بہادر اور دلیر صحافی ہیں. اگر ان کی صحت جو ہے ان کو اجازت دے اور ان کی صحت اچھی ہو جائے تو پھر وہ اسی طرح اپنے خیالات کا اظہار کرنا شروع کر دیں گے. ہماری یہ دعا ہے کہ عمران ریاض جلد از جلد صحت یاب ہوں اور صحت یابی کے بعد اپنے فرائض منصبی سر انجام دینا شروع کر دیں. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.